रहमतुल्लाहि बरकातुहू। जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हमारा टॉपिक है इस्लाम की प्यारी बातें, सो हम इससे रिलेटेड इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें करेंगे। सो दोस्तों, अब हम लोग अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का मेरा टॉपिक सोच के मुतालिक होने वाला है। अपनी सोच को बदलें। हम लोग कैसे अपनी सोच को बदल सकते हैं? हम लोग अपनी सोच को इस तरह बदल सकते हैं कि आजकल के दौर में जिस चीज़ को हम लोग सही कहते हैं वो दरअसल गलत है, और जिसको हम गलत कहते हैं वो सही है। अब इसमें गलत क्या है और सही क्या है? गलत से मुराद ये कि हमने अपनी सोच को मॉडर्न किस्म का बना लिया है कि हम लोग इस तरह की चीज़ें पसंद करते हैं। अगर हिजाब करना हो तो हम कहते हैं कि ये नीचे कि ये लोगों की नीची सोच है, लोग नीचा सोचते हैं, लोगों की नज़र तंग है, इसलिए हिजाब के बारे में कहते हैं, पर्दा करने के बारे में कहते हैं। तो ये सोच गलत है। और जो पर्दे के बारे में आपको ताकीद देते हैं, इस्लाम की तरफ दोबारा मतवज्जा होने की ताकीद देते हैं, हम उसे गलत समझते हैं। दरअसल वो सही बात कहते हैं, क्योंकि हम लोग इस दुनिया में आर्जी तौर पर हैं, कुछ अरसे के लिए हैं। तो हमें इस दुनिया में आकर अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में किस लिए भेजा? अपनी इबादत के लिए। जो अल्लाह ताला ने हमें अहकामात दिए, हमारा काम है कि हम उन पर अमल करें, उनकी पैरवी करें। लेकिन हम लोग इस दुनिया में आकर दुनिया की रंगीनियों में ही खो गए, और जो अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए हमें पैदा किया उस मकसद से हम लोग दस्तबरदार हो गए। तो आज का मेरा टॉपिक इसी मौजू पर होने वाला है कि अपनी सोच को बदलें। मैं ये नहीं कहती कि आप लोग एकदम अपनी सोच को बदल दें। आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ को बदलने में थोड़ा वक्त लगता है। आप लोग भी वक्त लें और ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामी चीज़ों की रिवीजन करें, कुरान पाक की तिलावत करें, उसको तर्जुमे से पढ़ें और तफसील से पढ़ें, ताकि आपको पता चले कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हमें क्या बताया है, हमें किस चीज़ के अहकामात दिए हैं, और किन किन बातों के बारे में हमें बताया है कि हमें क्या चीज़ें करनी है और किन चीज़ों से हमें बाज रहना है। लेकिन हम लोग कुरान पाक को क्या करते हैं कि हम आजकल टेक्नोलॉजी आ गई है, फ़ोन्स आ गए हैं, दूसरी चीज़ें आ गई हैं, हम लोग कुरान पाक को भूल ही चुके हैं। नमाज को तो भूल ही चुके हैं। कुरान पाक खोलना तो हमारे लिए नाउज़ुबिल्लाह एक, जिस तरह हम लोग खोलते ही नहीं हैं, बहुत बुरी बात बन चुकी है हमारे लिए। लेकिन क्या हम लोग मुसलमान इसीलिए पैदा किए गए हैं? हमें मुसलमान कौम में इसलिए शामिल किया गया है कि क्या हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती इसलिए बनाया गया है कि हम लोग फ़ोन्स पर चैट्स करें, कॉल्स करें और बेफजूल किस्म की और वाहियात किस्म की हम लोग चीज़ें करें? इससे बेहतर ये नहीं कि अल्लाह ताला ने जो किताब हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई, हम उसकी तिलावत करें कि अल्लाह ताला ने अपने नबी को अपनी उम्मत के लिए क्या क्या अहकामात बताए, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को यानी हमें क्या अहकाम दे रहे हैं, किन चीज़ों पर अमल करने की ताकीद कर रहे हैं और किन चीज़ों से बाज रहने की ताकीद कर रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप लोग भी अपना नज़रिया, जो लोग इस किस्म का नज़रिया रखते हैं, वो इस नज़रिए को बदलें और बेहतरीन सोच की तरफ आएं और अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाएं। आजकल जो हमें परेशानियाँ पेश आती हैं, मुश्किलात पेश आती हैं, वो किस वजह से हैं कि हम लोग अल्लाह नबी को भूल चुके हैं। ना हम लोग इस्लाम की तरफ रवाना होते हैं, ना हम लोग कुरान पाक की तिलावत करते हैं, ना हम भाईचारा कायम करते हैं, ना ही हम दरअसल हम लोग एक दूसरे की मदद करने से कतराते हैं, एक दूसरे की मदद ही नहीं करते। कि आजकल भाई हम लोग अगर किसी पर कोई मुश्किल पेश आ रही है तो हम लोग ये सोचते हैं कि अगर हमने इसकी मदद कर दी तो उल्टा तो हम ही इसी चक्कर में फंस जाएंगे। तो बेहतर तो यही होगा कि हम लोग किनारा कर दें, नज़रअंदाज कर दें, चाहे उस आदमी के साथ जो कुछ मर्जी होता रहे, लेकिन हमने उस पर ध्यान ही नहीं देना। तो इसी वजह से हमारा मुआशरा बर्बाद हो रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही है। हम लोग ना कि एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, बल्कि एक दूसरे को भुला चुके हैं। और दोस्तों, इस सोच को बदलें और अल्लाह नबी के अहकामात पर अमल करते हुए एक दूसरे की मदद करें। किसी को अगर आपकी मदद की ज़रूरत है, कोई आपको पुकार रहा है, तो आप फ़ौरन जाएं, उसकी मदद करें, उसकी हेल्प करें, उसकी मुश्किलात को आसान करें
اس کا دکھ درد بانٹیں، تاکہ اس کا دکھ درد بانٹنے سے کچھ ہلکا ہو اور جس سے آپ کو بھی ثواب ملے۔ اپنی سوچ کو بدلیں۔ اپنے گھر میں بہترین صبح اٹھ کر نماز پڑھنے کی عادت بنائیں۔ اگر آپ گھر میں سب سے بڑے ہیں یا کسی بھی اگر چھوٹے ہیں، جو بھی ہیں، لیکن آپ لوگ اس قسم کی عادت بنائیں۔ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ آپ نماز پڑھیں، آپ یہ کریں، آپ وہ کریں، وہ کریں۔ ایسے تو سبھی کہیں گے یہ تو بس آتے ہیں کہہ کر چلے جاتے ہیں، ہم پر تو ان کی بات کا کوئی اثر نہیں۔ لیکن جب تک آپ خود پریکٹیکل نہیں کریں گے، یہ آزمائی ہوئی بات ہے کہ جب تک آپ خود پریکٹیکل نہیں کریں گے، خود نماز کی عادت نہیں اپنائیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے، تو تب تک آپ کے گھر والوں کو بھی اس چیز کی عادت نہیں پڑے گی۔ جب آپ ان کے سامنے قرآن پاک لے کر کھولیں گے تو انہیں اس کتاب کو پڑھنے میں مزہ آئے گا کہ وہ بھی آپ کی طرف دیکھتے ہوئے، ہم لوگ کرتے ہیں نا ایسا کہ انسان ہے کہ جب کوئی دوسرا کر رہا ہو تو ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس سے بہترین طور پر یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو اسی لیے جب ہم لوگ کسی دوسرے کو قرآن پاک پڑھتا ہوا دیکھتے ہیں تو ہمارا دل بھی ان کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے کہ ہم بھی قرآن پاک پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمیں کتنا نیکی کا ثواب ملے گا۔ اگر آپ اس طرح کریں گے کہ آپ شروعات کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا دگنا اجر عطا کریں گے۔ نماز کی عادت بنائیں، اپنے گھر میں قرآن پاک کی عادت بنائیں۔ جب سارے مل کر اکٹھے بیٹھے ہوئے ہوں، بجائے بے فضول باتیں کرنے کے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے، آپ اپنے گھر والوں کو دین اسلام کے بارے میں بتائیں، دین کی گہرائیوں کے بارے میں بتائیں، اپنے دین کی شروعات کے بارے میں بتائیں کہ کس طرح ہمارا دین شروع ہوا، کس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل کی، کس طرح ہمارے انبیاء کرام، ہمارے نبی علیہ السلام نے کس طرح کن مشکلات سے ہمارے اس دین اسلام کو بچایا، اور اس اسلام کے لیے انہوں نے کتنی زیادہ مشکلات، پریشانیاں برداشت کی۔ دوستو، میرا آج آپ سے ایک سوال ہے، آپ لوگوں نے اسے کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ اسلام کے پہلے شہید کون تھے۔ تو دوستو، اپنی سوچ کو آپ لوگ بدلیں اور بہتری کی طرف روانہ ہو، تاکہ معاشرتی اور گھریلو زندگی کی جو مشکلات ہیں اس سے آپ بچ سکیں اور بہترین طور پر اپنی زندگی گزار سکیں، اور آخرت میں بھی جا کر آپ اپنے رب کو منہ دکھانے کے قابل ہوں کہ آپ نے بھی اپنے رب کے احکامات پر عمل کیا ہو، اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوں کہ میرے بندے نے مجھے راضی کیا ہے تو میں بھی اپنے بندے کو راضی کروں گا۔ تو اپنے لبوں پر اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہر وقت جاری رکھیں، حضور پاک پر درود شریف کی کثرت جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی سارے پریشانیاں بھی دور فرمائے گا، آپ کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے گا، آپ کے گھر سے بیماریاں دور ہو جائیں گی، پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ سب پر نازل ہوں گی، صرف ان چھوٹی چھوٹی عادتوں کو اپنانے سے۔ تو ان میں دیری نہ کیجیے اور انہیں بہترین طور پر اپنائیں، اس کی عادت بنائیں۔ بے وجہ فضول گنگنانے سے تو بہتر ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کر لیں، تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں بھی۔ تو دوستو، امید کرتی ہوں کہ میری اس ویڈیو سے آپ کی سوچ میں تھوڑی سی تبدیلی آئی ہوگی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو دوستو، اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز دوستو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل اسلام کی پیاری باتوں کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔